बड़ी सख्त प्रेस रिलीज है और बड़ा सख्त पहली दफ़ा मेरा ख्याल है जब से आर्मी चीफ बने हैं नवंबर में जनरल साहब आसिम मुनीर साहब हैं, तो इस तरह की मेरा ख्याल है 6-7 महीने में पहली दफ़ा प्रेस रिलीज है। इसमें उन्होंने बार बार 2-3 दफ़ा कहा है कि हमको लीगल कोर्स लीगल एक्शन भी ले सकते हैं। अब इसको लीगल एक्शन को क्या समझा जाए, क्योंकि जब फौज कोई एक्शन लेती है लीगल एक्शन किसी सिविलियन के खिलाफ तो कोर्ट मार्शल किया जाता है। अगेन आर दे रेफरिंग टू कोर्ट मार्शल ऑफ इमरान खान, या वो किसी अदालत में डेफेमेशन केस डाल देंगे या किसी जगह पे वो कहेंगे ना खान साहब ने हमें बदनाम किया है लिहाजा इनको कहें सबूत दें और वो जो उसका सिविल वो सूट होते हर्जाना दें। तो क्या समझते हैं, कोर्ट मार्शल की बात की जा रही है या कोई सिविलियन कोई डेफेमेशन केस की बात कर रहा है ISPR? नहीं, आई थिंक कोर्ट मार्शल की तो जरा प्री मैच्योर है। उसमें अगर आप देखें ना कि उन्होंने ये कहा है कि मुल्क की जो फौज है या क़यादत है उन्होंने पॉलिटिकल लीडरशिप से आफ्टर ऑल जो फौज है टेक्निकली तो अंडर गवर्नमेंट है ना, और उनके अगर इदारे को या एक अफसर को टारगेट किया जा रहा है तो इसमें दोनों पॉसिबिलिटीज हैं डेफिनेटली। एक जो लीगल कोर्स है वो तो ये है कि अगर आप फौज के किसी इतने आला अफसर और इंटेलिजेंस के अफसर के खिलाफ इल्जाम लगा रहे हैं और बगैर बकौल उनके सबूतों के लगा रहे हैं, तो एक तो ऑप्शन आपके पास मौजूद है वही कि आप उनके खिलाफ डेफेमेशन का केस कर सकते हैं। दूसरा, क्योंकि जो ये हसास इदारे में काम करते हैं और रियासती एक आम इदारा है तो उनके खिलाफ जिस तरह बहुत से केसेस हुए हैं मतलब वो भी इन्वोक किया जा सकता है आर्मी एक्ट के मुताबिक। बट अपेरेंटली मुझे जो इंडिकेशन मिल रही है, एक तो ये है कि एक रिकॉर्ड पे चीज लाना चाहते थे कि बावजूद इमरान खान के जितने मर्जी इल्जामात के, क्योंकि बाज़ दफा आम तौर पर ये भी होता है ना कि अगर आप फौज खामोश रहती तो इसका मतलब है कि हकीकी मानों में या ये समझ लिया जाता कि मेजर जनरल फैसल नसीर वाकई हो सकता है कि रिस्पॉन्सिबल हैं या फौज उनके साथ खड़ी नहीं हुई। जब फौज उनके साथ आके खड़ी हुई है तो इसका मतलब है कि फौज कहती है कि ये इल्जामात जो है वो मन घड़त है और वो अपने बंदे के पीछे आके खड़ी हो गई है। आपको लगता है कि हम तो सुनते थे जरदारी साहब पर भारी, इमरान खान साहब भी लगते सब पे भारी पड़ गए हैं, उनको पॉलिटिशियंस भी हैंडल नहीं कर सके। आर्मी को हम समझते थे बड़ा पावरफुल इंस्टीट्यूशन है, ISI का समझा जाता था, तो जिस तरह वो बैक फुट पर इनको लेकर गए हैं, बुलिंग किए उन्होंने, हर एक को उन्होंने ब्रो बीट किया है, हर एक पे उन्होंने अटैक भी किए हैं, इल्ज़ाम भी लगाए हैं और काउंटर उन पे हमने देखा कि खान साहब जो हैं वो बड़े सेफली उन्होंने किसी को स्पेयर नहीं किया। तो अकेले खान साहब जो हैं वो भारी पड़ गए हमारी इस्टेब्लिशमेंट पे सर। आई थिंक इसमें तो कोई शक नहीं है कि इमरान खान साहब एस्टेब्लिशमेंट के लिए या बाकी जमातों के लिए एक प्रॉब्लम तो बन गए हैं और उसकी बहुत बड़ी एक वजह ये है कि लेट्स एक्सेप्ट द फैक्ट कि जब से इनको इक़्तिदार से निकाला गया और पहले भी देखें हर किसी न किसी शख्सियत के अंदर कोई ना कोई एक क्वालिटी होती है, वो राइट और रॉन्ग हो। इमरान खान की एक बात तो है कि वो थकते नहीं है, बड़े डिटरमिन्ड है, ऑब्जेक्टिव उनका बेशक गलत ही क्यों ना हो। मतलब शायद कोई और पॉलिटिशियन होता जब उनको इक़्तिदार से निकाला जाता है तो कहते हैं कि चलो कुछ अर्से के लिए इंसान खामोश हो जाता है, आप थक जाते हैं। तो इस हवाले से इमरान खान इतना कंसिस्टेंटली मतलब जिस तरीके से रैलियां, जलसे, इंटरव्यूज देना, इंटरेक्ट करना और सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिव रहना, मतलब उन्होंने अपने जो भी अटैक था एस्टैब्लिशमेंट हो या ये गवर्नमेंट हो, एक रिलेंटलेसली कंटिन्यूसली उन्होंने अटैक किया है और इसीलिए वो हेडलाइंस पे रहे हैं। और इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए कि डेफिनेटली माजी के बरक्स जब नवाज शरीफ को निकाला जाता था या बेनजीर को निकाला जाता था, इस दफा डेफिनेटली इमरान खान हैज बिकम अ वेरी डिफिकल्ट एंड डिफरेंट चैलेंज। नहीं, वो मतलब ये है कि उन्होंने ISI हो, हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट हो, उन्होंने दीवार के साथ लगा दिया है। वन मैन आर्मी के हैं, वन मैन डेमोलेशन स्क्वाड के हैं, उन्होंने मतलब नजर आते आप जो बात भी आप भी कह रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात हमने ये देखी है कि अभी आपने बात की कि उन्होंने पहली दफ़ा यहाँ पे उन्होंने नाम भी लेना शुरू कर दिए। इससे पहले हमने देखा DG ISI जो थे एक उसमें अंजुम नदीम साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उस वक्त भी खान साहब ने उन पे भी अटैक किए थे, आपको याद होगा, उन्होंने उस वक्त भी इंटरव्यूज़ दिए थे। अब जनरल उन्होंने ये फैसल नसीर साहब पे भी नाम लिए हैं, इन पे भी अटैक किया। सो ISI की जहाँ तक हद है उन्होंने ये कवर किया है, दोनों टॉप के अफसरान हैं जो ISI को इस वक्त हैंडल करते हैं। तो आखिरी बच तो फिर अब जनरल आसिम मुनीर साहब के हैं जिनका उन्होंने अब तक नाम लिया। बाकी तो अब माजी में देखते उन्होंने जनरल बाजवा साहब भी उस वक्त सर्विंग थे, उन पर भी उन्होंने बातें कर ली, उन्होंने DG ISI पे भी कर ली, DGC पे भी कर ली। तो लास्ट ऑफ द मोहिकन्स तो फिर जनरल आसिम मुनीर साहब बच गए। तो कितना अर्सा लगेगा उनको जनरल आसिम मुनीर साहब तक पहुंचने में सर? आई थिंक जो हालात नजर आ रहे हैं मुझे लगता है कि ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, लेकिन अगेन आई वुड से
کہ بے شک ابھی وہ آرمی چیف کا نام نہیں لے رہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ فوج کے اندر یہ بڑی سیدھی سی بات ہے کہ وہ ٹارگٹ کس کو کر رہے ہیں. وہ ٹارگٹ ایکچولی جنرل عاصم منیر کو ہی کر رہے ہیں. ایون ان کے آنے سے پہلے جب آرمی چیف یہ اپوائنٹ نہیں ہوئے تھے، اگر آپ کو یاد ہو تو یہ ڈی جی سی جو ہے میجر جنرل فیصل نصیر، یہ تو جنرل باجوہ کے دور میں ہو گئے تھے، اور اس وقت بھی وہ ان کو نام لے کر اور ان کو ٹارگٹ کیا کرتے تھے. اور اس وقت بھی ایک ویو یہ تھا، کیونکہ جو میجر جنرل فیصل نصیر ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جنرل عاصم منیر کے انڈر کام کرتے رہے ہیں. اور ایک بات یہ بھی بات گشت کرتی رہی کہ جو عمران خان صاحب اس وقت جو آرمی چیف جو عاصم منیر اب بن گئے ہیں، ان کے کریڈینشلز کو آرمی چیف جب اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئی تھی ان کی، انڈرمائن کرنا چاہتے تھے. وہ جب جنرل فیصل نصیر کو ٹارگٹ کرتے تھے، ان فیکٹ ان ریالٹی وہ ٹارگٹ جنرل عاصم منیر کو کر رہے تھے جب تک وہ آرمی چیف نہیں بنے تھے. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ صرف ابھی تک نام نہیں لے رہے، اور اسی وجہ سے تو آئی ایس پی آر کی طرف سے ریئیکشن آیا ہے، کیونکہ بھولے تو فوج والے بھی نہیں ہیں کہ اگر سامنے انہوں نے رکھا میجر جنرل فیصل نصیر کو ہے، لیکن وہ بھی جانتے ہیں کہ اصل تو ہدف جو ہے وہ جنرل عاصم منیر ہے، ان کے فیوریٹ ہے، وجہ سے اتنی سخت جو ہے وہ ریبٹل آیا. اچھا، دوسرا آپ کی کیونکہ اسٹیبلشمنٹ فارن آفس سیکورٹی سے بڑی کمانڈ ہے، انسائڈ انفارمیشن بھی ہوتی ہیں، یہ بھی آیا تھا سامنے ہے کہ جب ان کی یہ پروموشن ہونی تھی بریگیڈیئر سے میجر جنرل کی فیصل نصیر صاحب کی، تو اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے جنرل فیض حمید، وہ بڑے شدید خلاف تھے ان کی پروموشن کے. اس وقت جنرل باجوہ صاحب جو بورڈ کو ہیڈ کر رہے تھے، تو ان کی پروموشن کرانے میں جو موجودہ آرمی چیف ہیں اس وقت جنرل عاصم منیر ہیں، انہوں نے بڑا آ کے میجر رول پلے کیا تھا. اور جو بات ان کو جنرل فیض حمید صاحب کو یہ پسند نہیں آئی تھی، اور پھر یہ فیض حمید صاحب کی جگہ ہی ڈی جی سی تھے، کیونکہ جنرل فیض حمید صاحب بھی ڈی جی سی تھے، آپ کو یاد ہوگا، پھر ڈی جی آئی ایس آئی بنے تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہی پرانی لڑائی ہے؟ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کے ذریعے وہ فیصل نصیر صاحب یا جنرل عاصم منیر صاحب سے پیچھے بیٹھ کے لڑائی لڑ رہے ہیں، کیونکہ فوکس جو ہے نا عمران خان صاحب کا ہم بڑے عرصے سے دیکھ رہے ہیں، ویری کلیئر ٹو دی پوائنٹ اور ٹارگیٹڈ ہے. سو آرمی کے اندر جو رینکس کے آپس کے ایشو تھے تو وہی اسی وقت آپ کو نظر آ رہے ہیں، کنٹینیویشن ہو رہی ہے، وہی ٹارگیٹ پہ ہیں. دیکھیں آن دا فیس آف اٹ تو یہی لگ رہا ہے، کم از کم جب تک آرمی چیف کی تعیناتی نہیں ہوئی تھی تو اس وقت تو آئی تھنک ایسا سرکمسٹانشل ایویڈنس موجود تھا، اور یہ چیز ریکارڈ پہ دیکھیں نا موجود بھی ہے کہ آرمی چیف کی دوڑ میں جنرل فیض بھی شامل تھے، جنرل اظہر عباس، اور خاص کر کے وہ جو او ٹی ایس اور پی ایم اے لانگ کورس والا معاملہ اور یہ ڈفرینسز اپنی جگہ پہ موجود تھے. لیکن ابھی بھی کیا جنرل فیض کے کہنے کے اوپر عمران خان یہ کر رہے ہیں؟ آئی تھنک وی ہیو ٹو سی دی ایویڈنس. لیکن شاید عمران خان وہی والی بات ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ اگر وہ میجر جنرل فیصل نصیر کو ٹارگٹ کریں گے تو ان ریالٹی میسج وہ جنرل عاصم منیر کو دے رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک کنٹینیویشن ضرور ہے، جو انٹرنل رفٹ اس سے پہلے رہی ہے اس کا بالکل ایک یہ ریفلیکشن ہو سکتی ہے. لیکن اب اس کا جب باقاعدہ طور پر، کیونکہ اوور آل جب سے عاصم منیر آرمی چیف بنے ہیں انہوں نے ایک کوشش کی ہے کہ تھوڑا سا وہ لو کی رہے ہیں اگر آپ دیکھیں، اور عام طور پر اس لیے یہ جو ان کی پریس ریلیز ہے بڑی انپریسیڈنٹڈ ہے. اس کا مطلب ہے کافی اس معاملے کے اوپر لہدے ہوئی ہوئی، شاید اب ان کو احساس ہوتا ہے کہ معاملہ جو ہے وہ بہت زیادہ سیریس ہو گیا ہے. سو وی ہیو ٹو انٹروین اور وی ہیو ٹو گیو آور سٹانس.